अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। हम अपने सबक का आगाज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक खुशखबरी से करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम को महारत और उम्दगी से पढ़ने वाले के लिए बड़े बड़े पाक बास फरिश्तों के साथ की खुशखबरी सुनाई है। इसलिए कुरान करीम की क़िरात नहायत तसल्ली और इत्मीनान से करनी चाहिए। इसलिए तजवीदी क़वाइद और अहकाम सीखना बहुत ज़रूरी है। वक्त और सलाहियत अल्लाह ताला की नेमतों में से दो नेमतें हैं और हमने इन नेमतों को अल्लाह की राह में लगाना है। इंशाअल्लाह हमने कोशिश करनी है कि हम भी अल्लाह की किताब से जुड़े रहें और दूसरों को भी जोड़ें। अल्लाह ताला हमें इस सफ़र में इस्तकामत अता फ़रमाएं, आमीन। हमारा आज का टॉपिक है मद। मद का मतलब है खींच कर अदा करना और हरूफ़े मद्दा को 2 हरकात या एक अलिफ की मिक़दार खींच कर अदा करते हैं। हरूफ़ मद्दा 3 हैं: अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ मद्दा इसकी पहचान है कि अलिफ से पहले ज़बर हो, जैसे बा ज़बर अलिफ बा। वाव मद्दा, वाव साकिन से पहले हर्फ पर अगर पेश हो तो वो वाव मद्दा है, जैसे बा पेश वाव बू। और या मद्दा की पहचान है कि अगर या साकिन से पहले ज़ेर हो तो वो या मद्दा है, जैसे बा ज़ेर या बी। बाज़ लोग इनको एक अलिफ से कम और बाज़ इनको एक अलिफ से ज़्यादा खींच देते हैं। ये दोनों तरीके गलत हैं। लहन जली के पॉइंट्स में हमने देखा था कि किसी हर्फ को उसकी असल से घटा देना या बढ़ा देना बड़ी गलती है, जिससे कुरान अपने पढ़ने वालों पर लानत करता है। इसलिए इसकी सही अदायगी बहुत ज़रूरी है। यहाँ एक अहम नुक्ता नोट कर लीजिए कि जो अलिफ हरूफ़ मुस्तआलिया यानी खुस्सा ज़ौग़दिन क़िज़ के बाद आएगा वो पुर पढ़ा जाएगा, जैसे खा, सा, ज़ा, ता, ज़ा, गा, क़ा। इन 7 हरूफ के बाद आने वाला अलिफ भी मोटा पढ़ा जाएगा। जिस हर्फ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर वक्फ़ करना हो तो उसे साकिन करके हरूफ मद्दा पर 3 या 4 हरकात के बराबर मद कर सकते हैं। जैसे समीउन पर जब हम वक्फ़ करेंगे तो हम इसे पढ़ेंगे समी। और यहाँ पे हर्फ मद्दा को 3 या 4 हरकात के बराबर लंबा किया जा सकता है। ये डिपेंड करता है आपकी तिलावत पर। और अगर हरूफ मद्दा के बाद कलकला वाले हर्फ हों तो वहाँ पर कलकला भी किया जाएगा, जैसे मुजीब, शदीद, सीक़। यहाँ पे आपने देखा बा, दाल और क़ाफ, इन हरूफ पे हम कलकला करेंगे। अब हम तख्ती की मश्क कर लेते हैं। मश्क करते हुए हम क़वाइद, सिफ़ात और मखारिज का ख़ास ख्याल रखेंगे। बा ज़बर अलिफ बा, बा पेश वाव बू, बा ज़ेर या बी, बा बू बी। ता तू ती, सा सू सी, जा जू जी, हा हू ही, खा खू खी, दा दू दी, रा जू री, रा रू री। यहाँ आपने देखा कि
یا ساکن سے پہلے حرف پر زیر ہے تو یہاں پہ را باریک پڑی جائے گی، جبکہ پیش اور زبر کے ساتھ جو را ہیں وہ موٹی پڑی جائیں گی۔ زا، زو، زی، سا، سو، سی، شا، شو، شی، صا، صو، سی، ظا، ظو، ظی، طا، تو، تی، ظا، ظو، ظی، ع، عو، عی، خ، غا، غو، غی، فا، فو، فی، قا، قو، قی، کا، کو، کی، لا، لو، لی، ما، مو، می۔ میم کی ادائیگی میں آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آواز ناک میں نہ جائے، یعنی ماں کی بجائے ماں نہ نکلے، اس میں نون غنہ کا آپ نے اضافہ نہیں کرنا، بلکہ اس کو میم زبر الف ماں پڑھنا ہے۔ اسی طرح نا میں بھی خیال رکھنا ہے کہ نا، نو، نی، اس میں بھی نون غنہ کی ساؤنڈ نہیں آنی چاہیے۔ وا، وو، وی، ہا، ہو، ہی۔ حمزہ کی ادائیگی سینے کی جانب اقصی حلق سے کریں گے، او، ای، یا، یو، یی۔ یا میں بھی آپ نے خیال رکھنا ہے کہ شین کی آواز محسوس نہ ہو، یعنی کہ یا کو پڑھتے ہوئے اس کی ادائیگی جو ہے اس میں خیال رکھنا ہے کہ یا کی آواز نہ آئے، بلکہ اس کو سمپلی ہم نے بولنا ہے یا۔ اب ہم حروف مدہ کی مشق کر لیتے ہیں۔ مثوبتاً، جوع، محیط، دان، راق، ریع، زان، یسیر، صورت، مخضود، حزیم، مخزوم، سعید، غاسق، لغوب، تغیظ، فارض، غفور، مارد، یابس، عیون، اوتینا، نوحیہا، اوذینا۔ حروف مدہ کی ادائیگی میں آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ حرکات کو کھینچنا نہیں ہے۔ ہم نے پڑھا تھا کہ حرکات کو کھینچنے کی جو مقدار ہے وہ آدھا سیکنڈ ہے، تو آپ نے حرکات کو نہیں کھینچ کر پڑھنا، اس بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ اب آپ بھی تختی اور مشق کی پریکٹس کر کے حروف مدہ کی ادائیگی سیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔